ईरान ने एक बार फिर जौहरी हथियारों में अदम दिलचस्पी का इजहार किया है। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये कहना गलत है कि ईरान चंद दिन में एटम बॉम्ब बना लेगा और साथ ही वाज़ेह किया कि जौहरी सलाहियत का पुरअमन मकासद के लिए इस्तेमाल ईरान का हक है। अब जो मुज़ाकरात होंगे वो मुकम्मल जंग बंदी के लिए होंगे और बावर ये भी कराया कि ईरान लेबनान के मामले से दस्तबरदार नहीं हुआ। उन्होंने अमेरिका की जानिब से समुद्री नाकाबंदी भी आलमी कवानीन के खिलाफ वर्जी قرار दी थी। فرانسوی این بود که دعوایی که نزد دیوان بین‌المللی دادگستری علیه ایران مطرح کرده به بهانه بازداشت دو شهروند متهم به اقدامات امنیتی علیه ایران رو پس بگیره که این اتفاق صورت گرفت و همزمان هم قرار شد خانم اسفندیاری که واقعا به نظر ما بی هیچ جرم واقعی در اونجا بازداشت شده بود، صرفاً به خاطر حمایت از فلسطین آزاد بشه که این اتفاق افتاد و ایشون به وطن برگشتن. در مورد خب ببینید